Assalamu alaikum, my dear students. This is your teacher, Mr. Manzoor sir, and today we will start a new portion from subject Social Science for class 9th, that is Political Science. So we will start here from chapter number 2nd, that's what is democracy, why democracy. डेमोक्रेसी क्या है और क्यों डेमोक्रेसी क्यों हर कोई डेमोक्रेसी चाहता है. Why every government in the contemporary world wants to be called a democratic. So यही हम समझने की कोशिश करेंगे आज कि डेमोक्रेसी का असली मतलब क्या है. So first of all, जो ये डेमोक्रेसी है इटिमोलॉजिकली अगर हम देखेंगे, डेमोक्रेसी comes from a Greek word demokratia. Demos means people and kratia means rule. यानी डेमोक्रेसी जो है ये एक ग्रीक वर्ड से निकाला गया है, that is democratia. Demos means people and kratia means rule. यानी ये it's the government which is ruled by the people. इसके लिए हम इब्राहिम लिंकन की एक मशहूर डेफिनेशन भी पढ़ेंगे. इब्राहिम लिंकन की मशहूर डेफिनेशन जिसके बारे में शायद आपने बहुत बार जाना होगा, बहुत ही फेमस डेफिनेशन है, दैट इज डेमोक्रेसी इज अ गवर्नमेंट ऑफ द पीपल फॉर द पीपल एंड बाय द पीपल. यानी डेमोक्रेसी एक ऐसी हुकूमत है जो लोगों की है, जो लोगों के लिए है और जो लोगों से है, बाय द पीपल, जो लोगों से है. लेकिन ये डेफिनेशन जानने के बाद ये इतना काफ़ी नहीं होगा, ये डेफिनेशन हमारे लिए काफ़ी नहीं होगा कि हम अच्छे से इस डेमोक्रेसी को, जिससे हमें अच्छे से डेमोक्रेसी समझ में आए. इसके लिए हमें और कुछ चीज़ों को जानने की ज़रूरत है. जैसे वाई डिफाइन डेमोक्रेसी. हम डेमोक्रेसी को क्यों डिफाइन करेंगे? क्योंकि वी मस्ट नॉट एक्सेप्ट समथिंग जस्ट बिकॉज इट इज़ फेमस. इसमें हम ये कहते हैं कि हमें उन चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए जो सिर्फ फेमस हो, जस्ट बिकॉज एवरीवन एक्सेप्ट्स इट, जिसको सब लोग एक्सेप्ट करें, अनलेस वी थिंक अबाउट इट आवरसेल्व्स, जब तक हम खुद इसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे. यानी ये ज़रूरी नहीं है कि कोई चीज़ मशहूर हो कि हम एक्सेप्ट करेंगे, कोई चीज़ किसी चीज़ को, किसी डेफिनेशन को, किसी ऐसे टर्मिनोलॉजी को लोग एक्सेप्ट करते हैं तो हम भी एक्सेप्ट करेंगे. नहीं, ऐसा कहना दुरुस्त नहीं होगा, बल्कि हमें खुद इसका जायज़ा लेना होगा, हमें खुद इस पे सोच विचार करना होगा कि कहाँ हमें लगता है कि डेमोक्रेसी हम किस चीज़ को कहेंगे. ठीक है. इसके अलावा जैसा कि हमने यहाँ पर देखा कि डेमोक्रेसी का ओरिजिन हमने देखा, इसका वजूद हमने देखा, एक ग्रीक वर्ड से निकाला गया है. ये भी हम कहेंगे ए वर्ड डज नॉट रिमेन टाइड टू इट्स ओरिजिन. एक अल्फाज इसके वजूद तक ही महदूद हम नहीं रख सकते हैं, बल्कि मिसाल हम लेंगे कंप्यूटर की. कंप्यूटर जब इन्वेंट किया गया, आपको इस एग्जांपल से अच्छे से समझ आएगा. कंप्यूटर को जब इन्वेंट किया गया, इसको उस वक्त सिर्फ इसीलिए इन्वेंट किया गया ताकि हम बड़े बड़े जो बिग नंबर्स होते हैं इनको अच्छे से कैलकुलेट करें. लेकिन इन द मीन टाइम ये जो कंप्यूटर है, हम इससे कुछ और फ़ायदा भी उठाते हैं आजकल. जस्ट लाइक वी कैन सी मूवीज़ थ्रू कंप्यूटर्स. हम म्यूज़िक सुन सकते हैं कंप्यूटर के ज़रिए, हम ड्राइंग भी कर सकते हैं, हम पेंटिंग भी कर सकते हैं. सो
the meaning of this computer, the uses of this computers changed day by day. Day by same is the case with other words, other definitions. So in that case, it's not very useful to look at the origin of a word. So اتنا ہی کافی نہیں ہوگا ہمارے لیے اس ڈیموکریسی کو سمجھنے کے لیے کہ اس کا وجود کہاں سے آیا ہے، بلکہ ہمیں اس کے لیے اور چیزوں کو جاننے کی ضرورت ہے. جسٹ لائک اے سمپل ڈیفینیشن ہم لیں گے یہاں پر، اے سمپل ڈیفینیشن ڈیموکریسی کی. ڈیموکریسی از اے فارم آف گورنمنٹ ان وچ دا رولرس آر الیکٹڈ بائی دا پیپل. یہ ہم سمپل ڈیفینیشن ہم ڈیفائن کریں گے. جسٹ لائک ڈیموکریسی یہ ایک وہ طرز حکومت ہے جس میں رولرز جو ہیں دیز آر الیکٹڈ بائی دا پیپل، دیز آر الیکٹڈ بائی دا پیپل. لیکن جو یہ سمپل ڈیفینیشن ہم نے یہاں ڈیفائن کی، یہ کافی نہیں ہوگی، یہ ڈیموکریسی کو سمجھنے کے لیے کافی نہیں ہوگی. اگر ہم اس سمپل ڈیفینیشن کو نیرو سینس میں دیکھیں گے تو ہم یہاں پر کہیں گے کہ ہر ایک وہ گورنمنٹ جس میں الیکشنز ہولڈ کیے جائے، جس میں الیکشنز ہیلڈ کیے جائے، جس میں الیکشنز ہو، کہ اس کو ہم ڈیموکریسی کہیں گے. نہیں، دیٹ وڈ بی مس لیڈنگ. یہ ایک غلط خیال ہوگا. ہم اس گورنمنٹ کو ہرگز ڈیموکریسی نہیں کہہ سکیں گے جس میں الیکشنز ہوں گے. سو کیونکہ ڈیموکریسی میں ہر کوئی وہ فیچرز، اس کے وہ جو بھی خصوصیات ایک ڈیموکریسی میں پائے جاتے ہیں، جو بھی خصوصیات، جو بھی فیچرز ایک ڈیموکریسی میں ہوتے ہیں، اگر وہ ایک گورنمنٹ میں ہو تب ہی ہم اس کو ڈیموکریٹک فارم آف گورنمنٹ کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. سو آج کے موجودہ دور میں ہر کوئی چاہتا ہے کہ ہمارے ملک میں ڈیموکریٹک فارم آف گورنمنٹ ہو، چاہے اس گورنمنٹ میں فیچرز جو کہ ایک ڈیموکریسی میں ہونے چاہے وہ اس ڈیموکریسی میں فیچرز ہو یا نہ ہو. لیکن ہر کوئی ان دا کنٹمپریری ورلڈ، آج کے موجودہ دور میں ہر کوئی چاہتا ہے کہ ہمارے ملک میں جو بھی حکومت ہو وہ ڈیموکریٹک آن دا پیٹرن آف ڈیموکریسی ہو. ٹھیک ہے. اسی لیے ہمیں بڑی ہوشیاری سے سمجھ لینا چاہیے کہ ایک ڈیموکریسی کیا ہے، ایک ڈیموکریٹک فارم آف گورنمنٹ کیا ہے، اور وہ گورنمنٹ جو صرف جھوٹے دعوے کرتے ہیں وہ کیا ہے. یہ اسی چیز کو ہم ڈیموکریسی سے ڈسٹنگوش کر سکیں گے. سو وی کین انڈرسٹینڈ کیئرفلی بائی اسپیلنگ آؤٹ دا فیچرس آف اے ڈیموکریٹک گورنمنٹ. سو فیچرس جب ہم پڑھیں گے ڈیموکریٹک گورنمنٹ کے، کیا کیا فیچرس ہیں، کس گورنمنٹ کو ہم ڈیموکریٹک فارم آف گورنمنٹ کہیں گے، کیا کیا خصوصیات ہونے چاہیے ایک گورنمنٹ میں جو کہ ہم کہلائیں گے کہ یہ ڈیموکریٹک فارم آف گورنمنٹ ہے. تو اس کے لیے ہمیں فیچرس آف اے ڈیموکریٹک فارم آف گورنمنٹ پڑھنے ہیں. سو یہ فیچرز جو ہیں ہم اگلے لیسن میں، ہم اگلے ٹاپک میں پڑھیں گے. ٹل دین، گڈ بائے.